दिलचस्प वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन बटन पर क्लिक कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। एपिसोड 8 पेशकश मेरे कारवां। मेरी एक जबरदस्त प्रेशर किक इसके सीने पर लगी। वो लड़खड़ाते हुए 2 कदम पीछे गया। खतरनाक गनबस दस्तूर इसके हाथ में मौजूद थी। इसी लड़खड़ाहट के दौरान में एक मरतबा फिर इसने मुझे शाना बनाने की कोशिश की तो मैंने चीते के मानद एक तवील जुस्त भरी और इसके सोलर पर एक खौफनाक साइड किक झड़ दी। सोलर पर लगने वाले मामूली सी ठोकर नन्ना सा पुश भी जानलेवा साबित हो सकता है और साइड स्टेप किक की खतरनाकी को सिर्फ वही महसूस कर सकता है जिसने भी ये कभी मोहल्लक किक खाई हो या मस्कुरा किक लगाना जानता हो। मैं ये किक मारना बखूबी जानता था और मेरे मद्दे मुकाबले ने मेरी किक खाई थी, लिहाजा नतीजा इतना ही मौलिक बरामद हुआ जितना बयान किया जा चुका है। वो की आवाज खारिज करते हुए बैक गियर में उछला और बैक फुट पर सफर करते हुए सड़क के एन वस्त में चारों शाने चुत गया। इसकी जिंदगी के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता था। इसी आसना में एक दूसरा हमला आवर ट्रक के पीछे से नमूदार हुआ। मैंने आओ देखा न ताओ बेदरिक इसके पांव पर फायरिंग कर दी। जिस इमारत की बुनियाद हिला दी जाए वो अपने कदमों पर खड़ी नहीं रह सकती। मैंने गनबरदार हमला आवर के कदमों को छलनी बनाने में कोई दवी का फर्द गुजारिश नहीं किया था। वो किसी ऐसे फलक बोस इमारत के मानद जमीन बोस हो गया जिसके नीचे से अचानक जमीन खींच ली गई हो। मैं इसका जायजा लेने के लिए आगे बढ़ा। गन इसके हाथ से छोड़कर 2 जार गिरी थी और बड़ी कसमप्रीस के आलम में सिंगलाक सड़क पर जख्मी एरिया रगड़ रहा था। मैंने इसके करीब पहुंचकर बड़े शफाक अंदाज में इसके चेहरे पर वजनी बूट की 3-4 अजियत भरी ठोकरें रसीद की। वो तकलीफ की शिद्दत से बिलबिला उठा। मैंने इसका मजीद हशर खराब करना चाहता था कि लियोन की चींक ने मुझे चौंका दिया। मैंने पलट के अपने उकब में देखा और मंजर की संगीनी ने मुझे गहरी तशवीश में मुब्तला कर दिया। लियोन की खोपड़ी के उकबी हिस्से पर एक गन की खौफनाक टॉल टिकी हुई थी और ये वो शख्स नहीं था थोड़ी देर पहले वो जिसकी 4 पहुंच में मसरूफ थी। मस्कुरा शख्स 5 फुट की दूरी पर बेहसू हरकत पड़ा था। लियोन ने इसे बड़े आराम से लगा दिया था। अब वो खुद दुश्मन के निशाने पर थी। मैंने लियोन को मुसीबत में देखा तो बेसाख्ता मेरी गन इस सिमत उठ गई। इसी लम्हे लियोन को निशाने पर रखने वाला गन बरदार घुराया। कोई हरकत नहीं, गन को दूर फेंक दो। मैं तजब्बुब के आलम में एक लम्हा यूं ही गन थामे खड़ा रहा। क्या तुम चाहते हो मैं इस औरत का भेजा मैं उड़ा दूं? इसने बड़े संगीन अंदाज में गन की नौल से लियोन की खोपड़ी पर ठुको कर दिया। जाहिर है मैं वैसा नहीं चाहता था जैसा इस शख्स ने बयान किया था, लिहाजा मैंने लियोन की सलामती के लिए गन को दूर ट्रक के नीचे फेंक दिया। दोनों हाथ ऊपर उठा लो। वो एक मरतबा फिर तहकमाना अंदाज में घुराया। मैंने इसके हुक्म की तामील कर दी। हमारे दरमियान 10 फुट से ज्यादा फासला हायल था। मेरी कोई मुदाफियाती चाल लियोन की जिंदगी को इंतहाई खतरने में डाल सकती थी। मैं ऐसा कोई रिस्क लेने को तैयार नहीं था जिसके नतीजे में मेरे साथी को नाकाबिले तुलाफी नुकसान पहुंच जाता। इस शख्स ने अपने हुक्म के आगे बढ़ाया। घूम जाओ। मैं किसी मुदारी के बच्चा जमहूरा की तरह घूम गया। इस लम्हे गोली चलने की आवाज मुझे सुनाई दी। मैं बेइख्तियार पीछे मुड़कर देखा और फिर मेरी हैरत की इंतहा न रही। गन के जोर पर मुझे धमकाने वाले कटे हुए इश्क से शहतर की मानद जमीन की जानिब झुक रहा था। इसके दोनों हाथ खाली थे। गन इसके हाथों से निकलकर इसकी जमीन बोस हो चुकी थी। अगले ही लम्हे वो भी धूप से सड़क पर जा गिरा। लियोन ने एक वहशत भरी नजर इस पर डाली कि फिर इसकी निगाह ट्रक के ऊपरी हिस्से की सिमट उठ गई। मैंने गैर इरादी तौर पर लियोन की निगाह का ताकुब किया और ड्राइविंग के छत पर मुझे इंस्पेक्टर शिवा की सूरत नजर आई। मुझसे नजर मिली तो इसने डॉक्टरी का निशान बनाते हुए एक हाथ को ऊपर उठा दिया, फिर खुद भी उठकर बैठ गया। इसके दूसरे हाथ में एक जदीदार रिवॉल्वर मौजूद था। मुझे ये समझने में एक लम्हा भी ना लगा कि शिवा ने ड्राइविंग कैबिन की छत पर लेटे लेटे इस गन बरादर हमला आवर को मार गिराया था जो लियोन को निशाने पर रखकर मुझे अपने अहकाम की तामील पर मजबूर कर रहा था। मेरे सीने से एक तवील सांस खारिज हुई। इसी लम्हे शिवा किसी माहिर को पैमाक की तरह ट्रक से नीचे उतर आया और भरी हुई आवाज में बोला, मिस्टर शोन, परेशान होने की कोई जरूरत नहीं, हालात अपने कंट्रोल में हैं। मैंने इस बात में सर हिलाने पर इत्तेकाफ किया और लियोन की तरफ बढ़ गया। लियोन को एडवेंचर बहुत पसंद था। वो अपनी जिंदगी में सनसनी खेजी की ख्वान थी। मेरे साथ रहते हुए इसका ये शौक तो पूरा हो रहा था, लेकिन थोड़ी देर पहले इसने मौत को इतने करीब देख लिया था कि वो किसकी हिरनी की मानी सहमी हुई थी। मेरे करीब आते हुए मुंह से चिपक गई। इसका खौफ दूर करने के लिए मैंने इसको खुद से दूर करना मुनासिब न समझा। आइंदे 2 मिनट के अंदर हमने हमला आवरों का तफसीली जायजा लिया। वो कुल 4 अफराद थे। एक हैवी ड्यूटी ट्रक में बरामद हुआ था और लियोन से दरगुरत बनवाने के बेफिक्री से लंबा लेट गया था। ताहम इसमें जिंदगी के आसार बाकी थे। दीगर 3 में से एक इंस्पेक्टर शिवा की गोली का निशाना बन गया था। थोड़ी देर पहले वो लियोन का भेजा हुआ में उड़ाने की धमकी दे रहा था और अभी इसका अपना भेजा खाक में मिल रहा था। शिवा के सच्चे निशाने से इसकी खोपड़ी में खासा कुशादा वादान बना दिया था। इंसान बराबर बोला होता है। ताकत के नशे में पता नहीं कहाँ कहाँ की बोलता चला जाता है, मगर जैसे ही नशा टूटता है वो महताब फलक से जमीन पर आ गिरता है। आसमान पर रहकर खुद को आफताब व महताब समझने वाले कुत्ते बिल्लियों के पांव की धूल बनकर रह जाता है।
نشہ کسی بھی شے کا برا ہو یا اچھا، کیونکہ اس میں انسان اپنے اوقات میں نہیں رہتا۔ میں نے 2 حملہ آوروں کی مزاج پر کی سیکھی تھی، جن میں سے ایک اب اس دنیا میں باقی نہیں رہا تھا۔ یہ وہی شخص تھا جس نے اپنے سینے پر میری سائیڈ سولر کک کا تغمہ سجایا تھا۔ دوسرا شدید زخمی اور بے ہوش تھا۔ اس کے گھائل پاؤں خون میں تربتر تھے۔ ہماری جیپ کی ایک سائیڈ گولیوں سے چھلنی ہو گئی تھی، ٹائر بھی ناکارہ ہو چکے تھے۔ فی الحال وہ کسی قسم کے سفر کے قابل نہیں رہی تھی۔ اس سائڈ کے دروازے ابھی تک کھلے ہوئے تھے جہاں سے ہم نے راہ فرار اختیار کی تھی۔ شیوا نے کھلے ہوئے دروازے میں سے ڈیش بورڈ کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا، میں موبائل فون پر ہیڈ کوارٹر سے رابطہ کر کے مزید کمک منگواتا ہوں۔ حالات اگرچہ قابو میں ہیں، مگر اس سچویشن کو ہینڈل کرنے کے لیے مزید نفری کی ضرورت ہوگی۔ موبائل نکال کر سیدھا ہوا میں تو اس نے گھمگیر آواز میں کہا، اگر ہم موقع کی کارروائی میں الجھ گئے تو اچھا خاصا وقت برباد ہو جائے گا، جبکہ مجھے فوری طور پر ڈاکٹر مونگ کے پاس پہنچنا چاہیے۔ وہ اس وقت بڑی مشکل میں ہے۔ مشکل میں؟ اس نے کی پیڈ پر حرکت کرتی انگلیوں کو روک کر حیرت سے مجھے دیکھا۔ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں، میں نے اٹل لہجے میں کہا۔ اگر ڈاکٹر مونگ رتنا پائے کے کسی بنگلے میں قیام پذیر ہے تو سمجھو وہاں بہت بڑی گڑبڑ ہو چکی ہے۔ انسپکٹر شیوا کی حیرت 2 چند ہو گئی۔ تمہاری بات میری سمجھ میں نہیں بیٹھ سکی مسٹر شون، پتہ نہیں تم کیا کہنا چاہتے ہو۔ رتنا پارک والے بنگلے میں کس قسم کی گڑبڑ ہو گئی ہے، اور تمہیں یہ خبر کیسے ہو گئی؟ تم تو ہاسپٹل سے میرے ساتھ یہاں آئے ہو۔ انسپکٹر شیوا کے چہرے پر شک و کش صبحات کی ایک دہیز چادر تنی ہوئی تھی۔ میں اس کے سوالات کے جواب میں اپنی تھرڈ آئی والی صلاحیت کو ظاہر نہیں کر سکتا تھا۔ باتنی آنکھ والے معاملے کو ہر کسی پر ظاہر ہونا بھی نہیں چاہیے تھا، لہٰذا مصلحت کی راہ اختیار کرتے ہوئے میں نے اس سے کہا، دیکھو شیوا، فضول کی بحث محادثے میں سوائے وقت ضائع کرنے کے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تم میری بات کی تصدیق کے لیے رتنا پارک والے بنگلے پر فون کر کے ڈاکٹر مونگ کی خیر معلوم کر سکتے ہو۔ اس کی تسلی نہیں ہوئی، تاہم میں نے ایک معمول بات کر کے اس کے وہ اسبات میں سر ہلا کر رہ گیا۔ ڈاکٹر مونگ کے نمبرز ٹچ کرتے ہوئے وہ گہری نظر سے مجھے دیکھتا رہا۔ اس کا انداز گھڑنے والا تھا، نگاہ میں کسی عقاب ایسی تیزی تھی جیسے وہ میری سوچ پڑھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ اس دوران میں اس کے چہرے پر کے تاثرات کا جائزہ لے رہا تھا، جن میں ہر گزرتے لمحے کے ساتھ گمگیرتا بڑھتی جا رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد اس نے شکست خوردہ اور تشویشناک انداز میں کہا، ڈاکٹر فون اٹینڈ نہیں کر رہا۔ تم ٹھیک کہتے ہو، ادھر حالات سازگار نہیں رہے۔ اس کے سیل پر ٹرائی کرو۔ کر چکا ہوں، وہ بھی بند مل رہا ہے، تھکے ہوئے لہجے میں بولا۔ میں نے ڈاکٹر مونگ کے سیل کا نمبر دہرایا اور پوچھا، کیا تم اسی نمبر کو ٹرائی کیا ہے؟ نہیں، ڈاکٹر کے پاس دوسرا سیل ہے، اس نے جواب دیا۔ پھر میری فرمائش پر شیوا نے مجھے مذکورہ سیل نمبر بتا دیا، جو میں نے اپنی یادداشت میں محفوظ کر لیا۔ اگر اس وقت اس نمبر پر رابطہ نہیں ہو پا رہا تھا تو بعد میں ایسی کوشش کی جا سکتی تھی۔ شیوا گہری تذبذب میں مبتلا تھا۔ اس نے ایک مرتبہ پھر مجھے ٹٹولنے کی سعی کی۔ مسٹر شوم، تم نے بتایا نہیں، تمہیں رتنا پارک والے بنگلے میں ہونے والی گڑبڑ کا کیسے علم ہوا؟ میرا خیال ہے اب ہم واقعی وقت ضائع کر رہے ہیں، میں نے شیوا کے کندھے اچکاتے ہوئے کہا۔ تم پولیس انسپکٹر ہو، یہاں جو کچھ پیش آ چکا ہے اس کو تحمیل کرنا ذیل ہے۔ تم مجھے رتنا پارک والے بنگلے کا نمبر اور لوکیشن بتا دو۔ کھٹمنڈو میرا دیکھا بالا ہے، میں بآسانی ڈاکٹر مونگ تک پہنچ جاؤں گا۔ تمہارا یہاں رکنا اور ضروری کارروائی نمٹانا ضروری ہے۔ بات اس کی سمجھ میں آ گئی۔ اس نے میری مطلوبہ معلومات فراہم کی، پھر ایک طویل اور بوجھل سانس خارج کرتے ہوئے بولا، تم شاید ٹھیک ہی کہتے ہو، میں ڈاکٹر مونگ کا وفادار ہوں، لیکن قانون سے وفا شناسی بھی ضروری ہے۔ میں یہاں سے فارغ ہوتے ہی تم سے رابطہ کروں گا، تم فوراً رتنا پارک کی طرف روانہ ہو جاؤ۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کیا اور اس کا سیل نمبر لینے کی بات کہا۔ وہاں پہنچتے ہی میں تمہیں صورت حالات سے آگاہ کروں گا، تم یہاں کے معاملات کو نمٹانے کی کوشش کرو۔ اور میں ایک لمحے کو توقف کیا، پھر بات کو مکمل کرتے ہوئے کہا، اگر اس واقعے میں ہمارا ذکر نہ آئے تو اچھا ہے، ٹھیک ہے، میں تمہاری خواہش کا خیال رکھوں گا۔ ہم اس وقت ایک غیر مصروف سڑک پر کھڑے تھے۔ اسپتال سے نکلنے کے بعد شیوا نے دانستہ یہ لمبا اور کم مصروف روٹ لیا تھا۔ وہ کماری چوک تک نسبتاً آسان راستے سے کم وقت میں پہنچ سکتا تھا۔ بہرحال ہر شخص سے کام کرنے کا اپنا ایک انداز ہوتا ہے۔ حملہ آور پر قابو پانے کے بعد شیوا نے ڈیوٹی ہیوی ٹرک کی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ کر اس کا رخ پھیر دیا تھا تاکہ اس کی وجہ سے ٹریفک میں تعطل واقع نہ ہو، مگر ابھی تک ادھر سے کوئی گاڑی نہیں گزری تھی۔ میرے ذہن میں مسلسل یہ سوال کا بلبلا رہا تھا کہ یہ حملہ آور کون تھے اور ان کے کیا مقاصد تھے۔ آج صبح اس طرح کا ایک اور حملہ بھی پیش آیا تھا جب ہم جانوس کے ساتھ اس کی رہائش گاہ فریک اسٹریٹ کی طرف جا رہے تھے۔ اس موقع میں جانوس کا باوری شوفر سنگا مار گیا تھا۔ ہمیں کھٹمنڈو میں قدم رکھے ابھی آدھا دن بھی نہیں گزرا تھا، 2 دن بعد پر ہم قاتلانہ حملہ ہو چکا تھا۔ ان سنگین واقعات کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا تھا۔ میں نے انسپکٹر شیوا سے کہا، حملہ آوروں میں سے 2 زندہ سلامت ہاتھ لگے ہیں، ان کی گاڑی اور ٹرک بھی تمہارے قبضے میں ہے۔ مجھے امید ہے تمہیں تفتیش کے نتیجے میں ان بدماشوں کا کچا چٹا مل جائے گا۔
लाड बुद्धा सब ठीक कर देगा, वो तसल्ली अमेज लहजे में बोला। मैं बहुत जल्द इस सिलसिले में तुम्हें कोई बहुत बड़ी खबर सुनाऊंगा। इसकी बात खत्म हुई ही थी, एक टैक्सी इस तरफ आती हुई दिखाई दी। शिवा ने टैक्सी को रोक लिया। टैक्सी ड्राइवर से नेपाली में कोई बात की और हमें अंदर बैठने का इशारा किया। मैंने शिवा से मुसाफा किया और लियोन के साथ टैक्सी में बैठकर रत्न पार्क की तरफ रवाना हो गया। इस वक्त हम खाली हाथ थे। अपने सफरी बैग हमने अन्नपूर्णा होटल में छोड़ दिए थे। टैक्सी ने मुख्तलिफ सड़कों पर घूमने के बाद दरियाए वशनुमती का अबूर किया और टैको की तरफ बढ़ने लगा। ये वही मुकाम है जहाँ दरियाए वशनुमती और दरियाए भागमती आपस में मिलते हैं। कॉलर अस्पताल, होटल वैली व्यू और सेंट्रल टेलीग्राफ ऑफिस को पीछे छोड़ते हुए जब टैक्सी कामतीबाद में दाखिल होती तो मैंने इत्मीनान की सांस ली। कामतीबाद पर सफर करते हुए हम सीधा रत्न पार्क पहुंच जाते हैं। डॉक्टर मोंग की तरफ झांकते हुए काफी देर हो गई थी। सच्ची बात तो यह है कि पेश आमदा हंगामी हालात ने मुझे एक लम्हे की फुर्सत नहीं दी थी। अगरचे इस वक्त हम डॉक्टर मोंग की ही तरफ जा रहे थे, लेकिन डॉक्टर के हवाले से मेरी ही तरफ से ज़हन में खलबली से मची हुई थी। मैं इसे इंतहाई गैर यकीनी हालात में छोड़कर अपनी जगह यानी शिवय की सरकारी जीप में हाजिर हुआ था। मेरी रगे जान साहिल हासिल शुदा मालूमात के मुताबिक डॉक्टर के साथ ही। अगर डॉक्टर गैर यकीनी हालात में था तो साहिल के लिए भी खतरात हो सकते थे। मैंने लियोन से कहा, मैं थोड़ी देर तक आंखें बंद करके खामोश रहना चाहता हूँ, तुम मुझे डिस्टर्ब ना करना। मैं अपने मतलूबा मुकाम पर पहुंच जाए तो मुझे डिस्टर्ब कर सकती हो। इंस्पेक्टर शिवा ने टैक्सी ड्राइवर को रत्ना पार्क वाले बंगले का एड्रेस अच्छी तरह समझा दिया था। मेरी बात के जवाब में लियोन ने अपनी जुबान से एक लफ्ज अदा न किया और इस बात में सर हिलाकर रह गई। ताहम इसके चेहरे और आंखों में फैले हुए अनगिनत सवालात को मैंने महसूस कर लिया। वो सवालात के जवाबात का वक्त नहीं था, लिहाजा मैंने निश्चित की पुश्त से टेक लगाकर आंखें बंद कर ली। वो दो बंद आंखों के पीछे मैंने तीसरी आंख का शटर उठाया और डॉक्टर मोंग के खद्दोखाल की उंगली पकड़कर तस्वुर की निगाह से इसके माहौल में पहुंच गया। वो इस वक्त पुलिस वालों में घिरा बैठा था। 3 पुलिस वाले इससे गुफ्तगू कर रहे थे, चूंकि इनकी आवाज में सर रसाई हासिल नहीं कर सकता था, लिहाजा ये नहीं जान सका इनके दरमियान किस मौजू पर बातचीत हो रही थी। अंदाजा यही था कि मैंने थोड़ी देर पहले तस्वुर की करिश्माकारी के तोफैल डॉक्टर मोंग को जिन हालात से नबर्स आजमा देखा था, पुलिस वाले इसी सिलसिले में इससे पूछताछ कर रहे थे। मैं इसके आखिरी मरतबा जब डॉक्टर मोंग के माहौल से तस्वुराती राब्ता किया तो जो 2-4 इंतहाई मुश्काक फाइटर्स के मद्दे मुकाबिल तस्वुराती साबित कदमी से जमा हुआ था। मेरी तस्वुर की बेचैन निगाह जिस सूरत को देखने की मुतमनी थी वो मुझे कहीं नजर नहीं आ रही थी। अब तक हासिल होने वाली मालूमात के मुताबिक गुज़िश्ता रात साहिब डॉक्टर मोंग के साथ अस्पताल से रत्न पार्क वाले बंगले पर मुंतकिल किया गया था। इन्हें 2 मर्दों के भेस में एक एम्बुलेंस में डालकर यहाँ तक लाया गया था। इस वक्त मैं डॉक्टर मोंग के चेहरे पर जो इत्मीनान देख रहा था, इससे अंदाजा हुआ साहिल बाखैर और आफियत होगी। अफसोस कि मैं बराह रास्त साहिल के माहौल में दाखिल होने के काबिल नहीं रहा था। रबी मोशी हमन के किसी शातिराना अमल ने मेरे तस्वुर के परिंदे के पर काट डाले थे। बार बार नाकाम तजुर्बात के बाद भी मैंने कोशिश जारी रखी और एक मरतबा फिर साहिल के माहौल तक रसाई हासिल करने के लिए तीसरी आंख को जहमत दी, लेकिन नतीजा वही ढाक के 3 पात। मैं आंखें खोलकर टैक्सी में हाजिर हो गया। लियोन ने शिकायती नजर से मुझे देखा और मायने खेज अंदाज में बोली, शॉन, मैंने तुम्हें डिस्टर्ब नहीं किया ना? नहीं, मैंने सर हिलाया। तुम तो बहुत अच्छी बच्ची हो। बच्ची? इसने घूरकर मुझे देखा। मेरा मतलब है तुम गुड गर्ल हो, मैंने जल्दी से कहा। वो मुतमईन होते हुए बोली, हाँ अब ठीक है। हमारे दरमियान अमेरिकी इंग्लिश में गुफ्तगू हो रही थी। हम अमेरिका से आए थे तो हमें इसी अंदाज में बात करना चाहिए थी। नेपाल की कौमी जुबान नेपाली है, ताहम तमाम सरकारी दफातर, होटलों और ऐसे मुकामात जहाँ सयाहों से वास्ता पड़ता रहता है, इंग्लिश फराटे से बोली जाती है। इस हवाले से टैक्सी ड्राइवर भी आमतौर पर इंग्लिश से वाकिफ होते हैं, क्योंकि हर सयाह को इस मखलूक से जरूर वाबस्ता पड़ता है। मुझे यकीन था ये टैक्सी ड्राइवर भी हमारी गुफ्तगू को बखूबी समझ रहा होगा, ताहम इसमें फिक्र वाली कोई बात नहीं थी। हम बहुत ज्यादा मोहतात अंदाज में बात कर रहे थे, 2 ऐसे सियाहों की तरह जो नेपाल की खूबसूरती से इंजॉय करने आए हों। सियाहत नेपाल के लिए आमदनी का एक बड़ा जरिया है। थोड़ी देर बाद हमारी टैक्सी कामतीबाद को छोड़कर रत्न पार्क के आगे इलाके में दाखिल हो गई। रत्न पार्क काठमांडू की एक मारूफ तरीफ गाह है, जिसके आसपास मामूल लोग आलीशान बंगलों में रिहाइश पजीर हैं। ये पार्क शाह नेपाल की मलका आलिया मलका रत्ना के नाम से मौसूम है। हम मतलूबा गली ब गली दाखिल हुए तो सामने एक पुलिस जीप दिखाई आती नजर आई। मेरे ज़हन ने बता दिया कि ये वही पुलिस वाले हैं जो थोड़ी देर पहले डॉक्टर मोंग से मीटिंग कर रहे थे। पुलिस जीप हमारे करीब से गुजर गई। आइंदे चंद सेकंड बाद हम इस बंगले की घंटी बजा रहे थे जहाँ डॉक्टर मोंग को होना चाहिए था। दूसरी घंटे पर एक मुलाजिम सूरत नेपाली ने गेट खोल दिया। वो पूरी तरह मुसल्लह था, लेकिन इसके बदन पर सिक्योरिटी गार्ड वाली मखसूस यूनिफॉर्म मौजूद नहीं थी। इसने सवाली नजर से हमें देखा तो मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, हम डॉक्टर मोंग के मेहमान हैं, अमेरिका से आए हैं। तुम डॉक्टर को जाकर हमारे बारे में बताओ। अमेरिका के जिक्र पर वो इस तरह चौंका जैसे इसे हमारी आमद की खबर हो। इसने पूछा, आप लोगों को तो डॉक्टर इंस्पेक्टर शिवा के साथ आना था। शिवा एक कानूनी मामले में उलझ गया है। मैंने कहा,
اس لیے مجبوراً ہمیں اکیلا ہی آنا پڑا۔ نیپالی ملازم ہمیں انتظار کی زحمت دیتے ہوئے بنگلے کے اندر غائب ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد ہم دونوں بنگلے کے اندر ایک کمرے میں ڈاکٹر مونگ کے ساتھ بیٹھے تھے۔ ڈاکٹر مونگ نے جس گرم جوشی سے ہمارا استقبال کیا، اس بیان کو الفاظ کا جامع پہنانا ناممکن نہیں۔ رسمیت لائق مسلک کے مراحل طے ہو گئے تو میں نے لیون سے کہا، تم نے اچھی خاصی محنت کی ہے، فریش اپ ہو جاؤ، باقی باتیں بعد میں ہوتی رہیں گی۔ میں دراصل لیون کو غیر موجودگی میں مونگ سے چند باتیں کرنا چاہتا تھا۔ پھر ڈاکٹر مونگ کی رہنمائی پا کر لیون ایک واش روم میں گھس گئی۔ میں نے ایک بات خاص طور پر محسوس کی، وہ یہ ڈاکٹر مونگ کی بڑی دکھی نظر سے بار بار لیون کو دیکھ رہا تھا، جیسے اسی قسم کی چیز افسوس یا ملال ہو۔ تنہائی پاتے ہی میں نے سب سے پہلے ڈاکٹر سے ساحل کے بارے میں پوچھا، ڈاکٹر ساحل کہاں ہے؟ وہ مجھے نظر کیوں نہیں آ رہی؟ میرے استفسار میں بےتابی تھی۔ بالکل محفوظ ہے، وہ میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا۔ اس کے انداز نے مجھے گڑبڑا دیا۔ ذہن کی سوچ میری زبان تک آ گئی، کیا وہ اس بنگلے میں موجود نہیں؟ نہیں، وہ قطعیت سے بولا۔ میں نے احتیاط کی پیش نظر اسے ایک محفوظ مقام پر پہنچا دیا ہے۔ مگر اسپتال سے تو تم دونوں ایک ساتھ یہاں پہنچے تھے، میں نے حاصل شدہ معلومات کی روشنی میں کہا، اور انسپکٹر شیور نے بھی یہی بتایا تھا۔ تب تبھی نقوش والی لڑکی تمہارے ساتھ بنگلے میں ہے؟ ہاں، اس نے اس بات میں گردن ہلائی۔ شیور سمتھ میرے سیٹ اپ سے بہت سے لوگ یہی سمجھتے تھے کہ ساحل اس بنگلے میں موجود ہے۔ یہ بات میرے علاوہ اب صرف تم جانتے ہو کہ ساحل یہاں پر نہیں ہے۔ پھر وہ کہاں ہے؟ میرے استفسار میں احتجاج کی آمیزش تھی۔ وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور میرے شانے کو تھپتھپاتے ہوئے بولا، میں تمہاری ذہنی کیفیت اور جذبات کو بخوبی سمجھ رہا ہوں۔ جہاں اتنا صبر کیا ہے، تھوڑا اور کر لو۔ آج رات میں ساحل سے تمہاری ملاقات کروا دوں گا۔ میں نے اسے بستی میں رپورٹ کر دیا ہے، وہ بہت ہی محفوظ ہاتھوں میں ہے۔ تم کس بستی کا ذکر کر رہے ہو؟ میں نے چونک کر پوچھا۔ یہ وہی بستی ہے جو ہائی وے کے نزدیک ہے، اس نے بتایا، وہ تمہارا دیکھا بھالا علاقہ ہے۔ ڈاکٹر مونگ بالکل ٹھیک کہہ رہا تھا، مجھے اس بستی کے جانے کا اتفاق ہوا تھا۔ میں بود نیل کنڈ کی عبادتگاہ سے کشتی کے ذریعے اس بستی تک پہنچا تھا۔ مذکورہ بستی ہائی وے پر واقع تھا اور کھٹمنڈو شہر سے لگ بھگ 1 گھنٹے کی ڈرائیو پر تھی۔ ساحل کو اس بستی میں رکھنے کا کوئی مقصد ہے؟ میں نے پوچھا۔ مقصد صرف حفاظت ہے، وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا۔ تمہارا اندازہ نہیں ربی کے خون خوار بھیڑیے کس شدت و شدت سے اس کی تلاش میں ہیں۔ اگر وہ یہاں ہوتی تو تھوڑی دیر پہلے شاید کوئی بہت بڑا سیٹ اپ ہو جاتا۔ میں ابھی تک ایک خون ریز مارکے سے نپٹا ہوں۔ ہاں، میں نے تمہیں 4 تربیت یافتہ فائٹر سے لڑتے دیکھا تھا۔ میری ساختہ میرے منہ سے نکل گیا۔ ڈاکٹر مونگ میرے تھرڈ آئی والے ساحل سے واقف تھا۔ میرے بے اختیار جملے پر وہ سرہلا کر رہ گیا۔ سر کی جنبش میں بڑی گہری اور گہرائی تھی۔ اس نے سوچتے ڈوبتے ہوئے کہا، میں نے ربی کے آدمی سے ساحل کو چھین کر انہیں دردناک عذاب میں مبتلا کر دیا ہے۔ وہ کھٹمنڈو کے چھپے چھپے اس کی بو سونگتے پھر رہے ہیں۔ ساحل کے بغیر ان کا مشن نامکمل ہے۔ وہ 1 منٹ پر ٹرائی کر چکے ہیں، لیکن عبادتگاہ کے تہہ خانے تک رسائی حاصل کرنے میں انہیں کامیابی حاصل نہیں ہوئی۔ دوسری ٹرائی وہ ساحل کے ساتھ کرانے والے ہیں۔ اس مقصد کی خاطر ربی نے ساحل کو یہاں پہنچایا تھا۔ وہ بدھا تہہ خانے میں پوشیدہ قیمتی پتھروں کے لیے پاگل ہو جا رہا تھا۔ 2 دن پہلے تک میں عبادتگاہ میں تھا، لیکن اپنے مخصوص رائے سے جب مجھے پتا چلا کہ تمہارے ساحل کو یہاں پہنچایا جا رہا ہے تو میں اپنا مورچہ چھوڑ کر سرگرم ہو گیا۔ یہ بات یقینی ہے کہ اگر ربی کے بندے ساحل کی رہنمائی میں تہہ خانے تک پہنچنے کی کوشش کریں گے تو وہ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ساحل تک ہار کرنے کا راز جانتی ہے اور وہ اس وقت مکمل طور پر ربی کے ٹرانس میں ہے۔ وہ سانس لینے کے لیے رکا تو میں نے کہا، ہاں، یہ بات میں نے محسوس کی ہے۔ میں جب بھی اس کے ماحول تک رسائی حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہوں، مجھے ناکامیابی کا منہ دیکھنا پڑتا ہے۔ پتہ نہیں ربی نے میرے راستے میں کون سی رکاوٹ کھڑی کر دی ہے۔ میں تمہاری ساتھی کا علاج بھی کر رہا ہوں، وہ گہری سنجیدگی سے بولا۔ تم جانتے ہو میں نے چینی طب میں ڈاکٹریٹ حاصل کر رکھی ہے۔ لارڈ بڈھا نے چاہا تو وہ بہت جلد صحتیاب ہو جائے گی۔ اللہ تمہاری زبان مبارک کرے، بے ساختہ میرے منہ سے نکلا۔ پھر ڈاکٹر مونگ مجھے اس خون ریز معرکے کی بتانے لگا۔ میں جب اس ساحل کو ربی کے آدمی سے چھیننا چاہا تھا، اس معرکے کا ایک خون منظر میں نے ٹرائبیکا کے اپارٹمنٹ میں رہتے ہوئے تصور کی نگاہ سے دیکھا تھا۔ مونگ نے مجھے بتایا کہ اس نے اپنے آدمی پر بر وقت پہنچ گئے تھے، جنہوں نے دشمنوں کے دان کھٹے کر کے ان دونوں کو کھٹمنڈو کے سٹی ہسپتال تک پہنچا دیا تھا۔ میرے لیے خوشی کی بات تھی کہ ڈاکٹر مونگ ساحل کو ساحل کہہ رہا تھا، ورنہ اس سے پہلے وہ اس کو دھنو پر اٹک کر رہ گیا تھا۔ اس کا مطلب یہی تھا، اس نے دل سے مجھے اپنی بہنوئی تسلیم کر لیا تھا۔ جب اس کا بڑا سانگفو مجھے اپنا داماد سمجھتے ہوئے ساحل کا ہاتھ میرے ہاتھ میں دے چکا تھا، تو پھر ڈاکٹر مونگ کا اعتراض کرنے والا کون ہوتا تھا؟ محترم سانگفو اجان ہی ہو چکا تھا۔ ہمارے درمیان سانگفو کے بارے میں باتیں ہونے لگیں۔ سانگفو کا انتقال ڈاکٹر مونگ کی غیر موجودگی میں سیٹل میں ہوا تھا۔ مونگ کے لیے سانگفو کی خصوصی ہدایت تھی کہ وہ مشن کو چھوڑ کر واپس نہیں جائے گا، اور اس نے اپنے بڑے پارے کے حکم کی تعمیل کی تھی۔
वो बड़ी साबित कदमी से मुहाज पर डटा हुआ था, बल्कि साहिल को रब्बी के आदमी से छीनकर इसने एक बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया था। रब्बी साहिल के बगैर अपने मिशन में कामयाब नहीं हो सकता था, लिहाजा इस हकीकत को एक लम्हे के लिए भी नजरअंदाज नहीं करना चाहता था। रब्बी के आदमी साहिल की तलाश में कुछ भी कर सकते हैं। जिन्होंने यहूदियों का वो शैतानी टोला आसानी से हार मानने वाला नहीं था। मैंने इस हकीकत का जिक्र डॉक्टर से किया तो अस्बात में गर्दन हिलाते हुए मुदब्बिराना अंदाज में बोला, जानता हूँ, मैं बहुत अच्छी तरह जानता हूँ, इसलिए मैंने साहिल को एक ऐसे मुकाम पर छिपा दिया है जिस तरफ भूले से भी किसी का भी ध्यान नहीं जा सकता। वो लोग यही तवक्को कर रहे होंगे कि साहिल को इबादतगाह से दूर रखने की कोशिश की जाएगी, जबकि मैंने इसे इबादतगाह से करीबी बस्ती में पहुंचा दिया है। अगर लाड बुड्ढा की मर्जी शामिल हुई तो आज रात साहिल से तुम्हारी मुलाकात हो जाएगी। तुमने इसके इंतजार में बड़ी तकलीफें उठाई हैं। इसकी बात ने मेरे तन बदन में एक सनसनी से दौड़ा दी। साहिल से मिलने का तस्वुर बड़ा होश रहा और निशात अंगेज था। डॉक्टर ने बिल्कुल ठीक कहा। मैंने इसके हसूल की खातिर बहुत ही दुख उठाए थे। मैं इस वक्त बड़े जज्बाती अंदाज में साहिल के बारे में सोच रहा था। इस दौरान में डॉक्टर मोंक मुसलसल मेरे चेहरे पर निगाह जमाए बैठा था। अपने दिल का राज अफशा होते देखा तो मैंने फौरन मौजू बदल दिया। कोई भी शख्स इस बात को पसंद नहीं करता कि दूसरा इसकी दिलजोई मामला तक पहुंच जाए। डॉक्टर, तुम जिस हालत में अस्पताल पहुंचाएंगे, इसके पेश नजर तो तुम्हें हफ्ता 10 दिन तक वही रहना चाहिए था, मगर तुम जितने हशाश बशाश नजर आ रहे हो, इससे तो यही लगता है तुम्हें कुछ भी नहीं हुआ था। हुआ तो बहुत कुछ था, लेकिन मैं इस बात का कायल हूँ कि इंसान के दुख और सुख का ताल्लुक इसके महसूस करने से है। अगर कोई शिद्दत से ये महसूस करे कि इसे कुछ भी नहीं हुआ, तो बहुत कुछ होने के बावजूद भी इसे कुछ नहीं होगा। एक तो ये सोच, दूसरे मैंने डॉक्टर इलाज के साथ साथ चीनी तब को भी आजमाया है। ये एक हैरत अंगेज तरीका इलाज है। मैं इस वक्त बिल्कुल ठीक तो नहीं हूँ, तुम हम काफी बेहतर महसूस कर रहा हूँ, मैंने तशवीश अमेज लहजे में कहा। डॉक्टर, तुम तो मार्शल आर्ट्स के माहिर और मजबूत असाब के मालिक हो, लेकिन साहिल इस महारत और मजबूत में तुम्हारा अशर भी नहीं। वो भी जख्मी हालत में अस्पताल पहुंचाई गई थी। क्या इस वक्त वहाँ बस्ती में वो तुम्हारी तरह हंस मुस्कुरा रही होगी? अगर वो मुस्कुरा नहीं रही तो भी तकलीफ में नहीं होगी। वो पूरे यकीन से बोला। एक तो इसे पहुंचने वाली चोटें शदीद नौयत की नहीं हैं, दूसरे मैंने इसका मुनासिब इलाज भी किया है। मुझे उम्मीद है आज रात जब तुम इसे मिलोगे तो इसे नॉर्मल पाओगे। डॉक्टर मोंग ने साहिल के सिलसिले में 2-3 मरतबा रात के मुलाकात का जिक्र किया तो मैं सवाल की ये बना ना रह सका। इस सवाल में हजारों साल से प्यासी की बेताबी और थकन शामिल थी। मैंने इस तरह लहजे में पूछा, रात ही को क्यों डॉक्टर? मैं अभी और इस वक्त साहिल से मिलना क्यों नहीं जा सकता? जा तो सकते हो, लेकिन मेरे बगैर वहाँ तुम्हें कोई लिफ्ट नहीं कराएगा। वो समझाने वाले अंदाज में बोला। बल्कि तुम अगर एक शख्स से भी साहिल के बारे में पूछोगे तो कोई भी इसकी वहाँ मौजूदगी का इकरार नहीं करेगा। तुम्हारे साथी को निहायती खुफिया अंदाज में एक घर में ठहराया गया है। वो इस वक्त बदले हुए गेटअप में है और इसके घर के एक फर्द की हैसियत से वहाँ मौजूद है। इस घर में तमाम अफराद मेरे वफादार हैं। तुम मुस्लिहत और एहतियात पसंदी को समझने की कोशिश करो। जनूस ने भी तुम्हें बताया है तुम खासी जज्बाती हो रहे हो। डॉक्टर मोंग ने जनूस का हवाला दिया तो मुझे याद आ गया। मैंने इसके शख्स के साथ खासा तल्ख रवैया अख्तियार किया था। मैंने पूछा, क्या जनूस ने मेरी कोई शिकायत कर दी? हाँ, मोंग ने इस बात में गर्दन हिलाई। मगर इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, तुम्हारी एक अहम अपनीयत है। जनूस की शिकायत को मैंने एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल दिया। मैंने कहा, डॉक्टर सच्ची बात तो ये है तुम्हारा ये आदमी जनूस मेरी समझ में नहीं आया। मैंने कहा ना, तुम्हारी अपनी एक खास अहमियत है। वो तकीदी लहजे में बोला। बहरहाल इतना बता दूं कि जनूस खटमंडू की एक बार असर शख्सियत है। मैंने जनूस के मौजू को पस डालते हुए कहा। डॉक्टर मोंग से कहा, तुम कह रहे हो तुम्हारे बगैर इस बस्ती में मेरा जाना बेकार है। मैं किसी भी सूरत अपने साहिल तक रसाई हासिल नहीं कर सकूंगा। फिर तुम भी मेरे साथ इधर क्यों नहीं जाते? क्या ऐसा करने में कोई कबाहत है? कबाहत तो कोई नहीं, मगर मैं शाम से पहले शहर को नहीं छोड़ सकता। वो तामिल करते हुए बोला, यहाँ मुझे नहायत ही अमवर्ड निपटाने हैं। रबी के वफादार बड़ी सरगर्मी से साहिल को तलाश करते फिर रहे हैं। इस सिलसिले में तुम लोगों पर को 2 मरतबा हमला भी हुआ है। वो लोग मेरे हर ताल्लुक वाले को टटोल रहे हैं। जहाँ भी मेरे किसी जाने वाले के साथ कोई कपल दिखाई देता है वो यही समझते हैं ये कपल मेरे और साहिल के सिवा और कोई भी हो सकता है। वो रबी के हुक्म पर साहिल को हासिल करने के लिए खटमंडू को तबादला करने को तैयार हैं। मेरे बंगले पर जो मारपीट हुई थी वो भी किस तलाश में करी में है। इन्हें यहाँ साहिल तो नहीं मिली, अलबत्ता मैंने इन्हें ड्राई क्लीन करके रुखसत किया है। अब वो कहीं इस तरह मुँह देने की अहमियत नहीं करेंगे। मैंने इस वाक़े को पुलिस तक पहुँचा दिया है। तुम्हारी आमद से थोड़ी देर पहले ही पुलिस वालों से यहाँ की रिपोर्ट तैयार कर ले गए हैं। डॉक्टर मोंग जिन पुलिस वालों का जिक्र कर रहा था, मैंने टैक्सी में रहते हुए बातनी आंख से इन्हें डॉक्टर के बंगले में देखा था। लेकिन डॉक्टर ने भी मुझे जो मालूमात फराहम की, इनमें से मुझे चौंकाने देने वाली 2 बातें थी। मैंने अपनी तसल्ली की खातिर इन 2 बातों की वजाहत जरूरी समझी। ये बात तो मेरे इल्म में आ चुकी थी कि जनूस ने डॉक्टर को सुबह वाले वाक़े की रिपोर्ट पेश कर दी थी, लेकिन डॉक्टर मोंग ने अपने बयान में 2 कातिलाना हमलों का जिक्र किया था।
میں نے پوچھا ڈاکٹر مونگ کیا ہماری آمد سے پہلے انسپیکٹر شیوا سے تمہاری بات ہوئی ہے؟ اس کے ہونٹوں پر مبسی مسکراہٹ موجود تھی۔ مجھے یہ اندازہ لگانے میں کوئی وقت محسوس نہ ہوئی کہ وہ میرے سوال کے مقصد تک پہنچ گیا تھا۔ دھیمے لہجے میں اس نے جواب دیا، ہاں تمہاری آمد سے کوئی آدھا گھنٹہ پہلے میری شیوا سے طویل بات ہوئی تھی۔ میں نے اسی سے رابطہ کیا تھا۔ جب تم لوگوں کے آنے کا متوقع وقت گزر گیا تو مجھے تشویش ہوئی۔ میں نے شیوا کو فون کر دیا۔ اس نے مجھے دوسرے قاتلانہ حملے کے بارے میں بتایا ہے۔ 2 لاشوں اور 2 زخمیوں کو پولیس تحویل میں اسپتال پہنچایا جا چکا ہے۔ جلدی کوئی بہت بڑا انکشاف ہونے والا ہے۔ مجھے امید ہے ان لوگوں کا تعلق ربی کے بھیجی ہوئی مبہم ٹیم سے ہوگا۔ میں نے الجھن زدہ لہجے میں دریافت کیا، ڈاکٹر اس خون ریزہ واقعے کے بعد انسپیکٹر شیوا نے تم سے رابطہ کرنے کی کوشش کی تھی مگر رابطے میں اسے ناکامی ہوئی، ایسا کیوں کر ہوا؟ میرا موبائل آف تھا، وہ بڑی رسانی سے بولا، اور گھریلو فون کو میں نے دانش سے اٹینڈ نہیں کیا۔ یوں سمجھ لو مجھے فون کا ریسیور اٹھانے کی مہلت نہیں مل سکی۔ گھنٹی تھوڑی دیر بعد بجتی رہی، پھر خاموشی چھا گئی۔ دراصل اس وقت میں حملہ آوروں سے نمٹنے میں بے حد مصروف تھا۔ اس کا جو معقول تھا، لیکن میں ایک اور زاویے سے بھی اپنے ذہن کو مطمئن کرنا چاہتا تھا۔ میں نے پوچھا، ڈاکٹر مونگ تم نے بتایا ہے اس بنگلے پر ہیلا بولنے والے 4 خطرناک فائٹرز کا تعلق ربی کے گروپ سے ہے اور وہ تمہاری اور ساحل کی تلاش میں یہاں آئے ہیں۔ ٹھیک ہے، ساحل تو یہاں پہ تھی نہیں، انہیں کیا ملتی، مگر وہ یہ جاننے میں تو کامیاب ہو گئے کہ تم اس بنگلے میں ٹھہرے ہوئے ہو۔ یہ بھی کچھ کم تشویش کی بات نہیں ہے۔ اپنے ذہن کو مت الجھاؤ وجدان، وہ شفقت بھرے لہجے میں بولا۔ یہ تو پولیس والوں سے میٹنگ کرنے اور تمہارے استقبال کے لیے میں نے اپنے چہرے کو صاف کیا ہے، ورنہ ان 4 حملہ آوروں کی تو میں کسی اور ہی روپ میں خدمت کی ہے۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتے کہ ڈاکٹر مونگ سے پنجے لڑا کر آئے ہیں۔ اوہ، میں نے ایک گہری سانس لے کر کھڑا رہ گیا۔ شیوا کی جیب میں جب جیپ مونگ سے تصوراتی رابطہ کیا تو وہ 4 مارشل آرٹسٹ سے نبر آزما تھا۔ اس لمحاتی جمہان کے اس کے چہرے کے بارے میں غور نہیں کیا جا سکتا تھا، اس لیے میں یہ جان نہ سکا وہ اپنے اصلی حلیے میں تھا یا میک اپ میں۔ بہرحال میرا تصور مجھے صحیح جگہ پر نہیں پہنچا سکتا تھا۔ سٹی اسپتال میں جب میں نے ڈاکٹر کے ماحول میں جھانکا، مجھے اپنی ہی صورت میں نظر آیا۔ اس حوالے سے میں نے اس سے استفسار کیا اور اس نے بتایا، ہاں ہسپتال میں بہت مجبوریاں کے باعث تمام وقت میک اپ میں نہیں رہ سکا۔ البتہ جب ہمیں مردوں کے لیے بھیس میں اس اسپتال سے نکالا گیا تو اس سلسلے میں سب سے بڑا سہارا میک اپ کا استعمال کیا گیا۔ میرے ذہن میں سائل کے حوالے سے ایک کانٹا سے چھپا ہوا تھا۔ دراصل اصلی اور نقلی کا چکر انتہائی چلا کر الجھ کر رہ گیا تھا۔ حالانکہ کھٹمنڈو میں پائی جانے والی ساحل کے حوالے سے اب تک جو بھی شہادتیں حاصل ہوئیں ان سے تو یہی ظاہر ہوتا تھا یہ میری ہی ساحل ہے، کوئی ڈمی نہیں۔ تاہم میں نے ڈاکٹر مونگ سے استفسار کیا، ڈاکٹر کیا تمہیں یقین ہے جس لڑکی کو تم نے بستی میں پہنچایا ہے وہ میری ساحل ہی ہے؟ کیا کہنا چاہتے ہو؟ اس نے حیرت سے میری طرف دیکھا۔ ہماری آخری ملاقات چند روز پہلے سیٹل میں ہوئی تھی۔ ہمارے دونوں زونارا آئی لینڈ سے سیٹل پہنچے تھے۔ سانکپو نے ہنگامی فیصلہ کر کے ڈاکٹر مونگ کو نیپال اور مجھے خواہش کے ساتھ نیو یارک روانہ کر دیا تھا۔ نیو یارک خصوصاً مین ہیٹن میں جن سنسنی خیز حالات سے گزر کر ان کا خلاصہ میں نے ڈاکٹر مونگ کے گوشگوار گزار کیا اور ڈمی ساحل کا قصہ بیان کیا تھا۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہیں شاطر ربی نے ہمیں تمہیں دھوکہ دینے کے لیے یہاں بھی کوئی ساحل کی ڈپلیکیٹ تو نہیں بھیج دی۔ تم نے تسلی کر لی نا یہ ہماری ساحل ہی ہے؟ وہ پر انداز میں بولا، میں تو تسلی کر لی، اب تم رات میں اس سے ملاقات کر کے اپنا اطمینان کر لینا۔ میں نے ایک اہم سوال کیا، ہم کب تک یہاں روانہ ہوں گے؟ رات 9 بجے، اس نے جواب دیا۔ اگر لارڈ بڈھا کی مرضی شامل رہی تو ٹھیک 10 بجے تک ہم ہائی وے والی اس بستی میں ہوں گے۔ جس طرح ہم مسلمان اپنے روزمرہ کاموں میں خدا کا مرضی اور مصلحت کو بہت اہمیت دیتے ہیں، بالکل اسی طرح بدھا کے پیروکار لارڈ بڈھا کو ذکر کرنا نہیں بھولتے۔ بس اپنے عقیدے اور اعتقاد کی بات ہے، انسان کو جس سہارے جس وسیلے سے فائدہ پہنچنے لگتا ہے وہ اسی کا ہو کر رہ جاتا ہے۔ مذہب کی روح کو سمجھ کر اختیار کرنے والوں کی تعداد ہمیشہ نسبتاً کم ہی رہی، چاہے وہ دنیا کا کوئی بھی مذہب ہو۔ دیکھا دیکھی کسی تہذیبی اور تمدنی مجبوری اور نظریہ ضرورت کے تحت خود کو بڑا مذہبی ظاہر کرنے والوں کا تناسب ہمیشہ زیادہ رہا ہے۔ یہ ایک تلخ حقیقت بات ہے، تسلیم کریں یا نہ کریں۔ میں نے ہاتھ لگو ڈاکٹر سے یہ بھی پوچھ لیا، دن کا باقی حصہ کھٹمنڈو میں گزار کر تم کیا کرنا چاہتے ہو؟ اگر کوئی حرج نہ ہو تو مجھے اپنی مصروفیت کے بارے میں بتا دو، ہو سکتا ہے میں تمہارے کسی کام آ جاؤں۔ وجدان تم ہر حوالے اور ہر زاویے سے میرے لیے مفید ہو اور اپنے کسی منصوبے کے بارے میں تمہیں بتانے میں حرج نہیں، وہ دوستانہ لہجے میں بولا۔ لیکن یہ میں جاننا چاہوں گا، تم رات تک مجھ سے الگ رہو، زیادہ مناسب یہی ہے۔ اس بنگلے میں اپنے ساتھ ہمارا آرام کرو، تمہارا کام رات کے بعد شروع ہوگا۔ میں سمجھ نہیں سکا ڈاکٹر، میں نے متسبب انداز میں ڈاکٹر مونگ سے کہا۔ وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا، مجھے باخبر ذرائع سے پتہ چلا ہے آج رات کے بعد ربی کی ٹیم اور کوشش کرے گی، وہ لوگ عبادتگاہ کے تہ خانے تک رسائی حاصل کرنے کے لیے شب خون ماریں گے۔ آج کی رات بہت اہم ہے، عبادتگاہ میں خون کی ندیاں بھی بہہ سکتی ہیں۔ وہ ایک لمحے کو سانس لینے کے لیے رکا اور پھر بولا،
इस इबादतगाह की तारीख से तुम भी बखूबी आगाह हो। आज तक जिस भी शख्स ने बेशबहा खजाने तक पहुंचने की कोशिश की वो बेमौत मारा गया। रब्बी पहले कोशिश की बहुत साथ जानी और माली नुकसान उठा चुका है। दूसरी कोशिश वो साहिल की रहनुमाई में करने का इरादा रखते थे, लेकिन ये कीमती मोहरा इनके हाथ से फैलकर मेरे कब्जे में आ चुका है। लिहाजा आने वाली रात साहिल के बगैर ही वो दूसरी कोशिश करेंगे। साहिल की तलाश बड़ी शद्दोमत से जारी है। डॉक्टर मोंग ने साहिल को कीमती मोहरे से ताबीर किया तो मुझे बहुत दुख हुआ, लेकिन मैं अपनी तकलीफ को इजहार किए बगैर पूरी तरह से इसकी जानिब मतवज्जो रहा। थोड़ी तौक़ुफ़ के बाद दोबारा गोया हुआ। मैं अपने दुश्मनों के हद में प्रोग्राम के बारे में जानने की कोशिश कर रहा हूँ। रब्बी के चंद आदमी बोध नील कर्नवाल इबादतगाह के आसपास मौजूद हैं। रब्बी का एक नायब जमी फोंडा इस मिशन की कमान संभाले हुए है। एपिसोड 8 का इख्तिताम यहीं पर होता है। एपिसोड 9 देखने के लिए आगे समाअत फरमाएं।